चाथची मंग टोल स्तर्गे पलारू चाथची मंग प दडेरो रजुन प इंतजारू यो शायर वही फितरत के मकासिद की करता है निगहबानी या बंदे सहराई या मर्द को हिस्तानी काफिला सालार काफिला कायद मिल्लत इस्लामिया नायब सदर मुत्तहिदा मजलिस अमल पाकिस्तान अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान स्तासुक द्रुन इस्तिकबाल की हर कले वायोगीता أنا وكيس النشري وخلف الذاكرة اللي خضرت له وش اسمه الحمد لله يسمى أنا نشتري طول عريوس خلف الجباني كده मेरा पानी वकाई खल्फ الجباني كده मेरा पानी वकाई ठीक ठाक नहीं खल्फ الذاكرة مخدرات له وش اسمه الستيج يعني وزن سواو باقي له وزن الستيج والفيديو نور سمس على نشتري فخر الذاكرة